जी फुफो जी आख्या इन्हां दुनिया दे ज़ालिमां नूं आखो इन्हां हथ घड़ियां ला लियां ने हथ घड़ियां डकेटां नूं लगदियां ने हथ घड़ियां चोरां नूं लगदियां ने मैनूं कोई ते दसे सैयद ज़ैनुल आबिदीन ने कोई चोरी कीती है ना ना कसम रब दी अपने नाना दे दीन वास्ते कुर्बानी दी है सैयद ज़ैनुल आबिदीन नूं जदों हथ घड़ियां लगियां ने बेड़ियां लग गईयां ने सैयदज़ादे दी गल विच तौक पाया गया है जिवें रकू दे अंदर बंदा जांदा है कसम पैदा कर लगदी एडा तौक वजनी है सैयद ज़ैनुल आबिदीन झुक के चलते ने झुक के चलते ने जदों सैयदज़ादी सवारियां ते बैठी है उधरों गाजी अब्बास दे कोलों जदों काफिला गुजरिया है किवें सैयदज़ादी ने अपने प्यारा वीरां नूं आखिरी सलाम कीता होवेगा आनो मुहम्मद नूं छोड़ के अली अकबर नूं छोड़ के अपने भतीजे कासिम नूं छोड़ के सैयदज़ादी जदों चली है कसम पैदा करने वाले दी जदों इमाम हुसैन ते लाशें कोलों गुजरियां ने सैयदज़ादी लाश ते गिर गई है आके अपने वीर दे सीने नाल चिमड़ गईयां ने आख्या हुसैन वीरा भैणां नूं वीर छोड़ के नहीं जांदे मैं परदेस च कली रह गया आख्या लुटी गई अखे चौक विच करबल दे ते वेख दरिया जग सारा लुटी गई अखे चौक विच करबल दे ते वेख दरिया जग सारा तुरया कोई नहीं जहान अंदर जिवें डोर के चलिए ज़ैनब वीर प्यारा अजीज़ान गिरामी दुनिया दा ज़ाला उधरों उधरों साथ आवाज़ मारदा ज़ैनब जल्दी करो काफिला तुहाडी वजह तू खड़ा के सैयदज़ादी मदीने वल मुँह करके अपने नाना दे रोज़े वल मुँह करके अर्ज़ करदियां ने नाना जदों मदीने विचों चली सा मैं पूर भर के चली सा हुण सवारियां खाली हो गईयां ने सबर करके सैयदज़ादी चली है अज़ीज़ान गिरामी जदों काफिला चलदा जा रहा है दुनिया दे ज़ालिम एक जगह ते रुक गए ने उन्हां नूं प्यास लगदी है अपने खैमे ला लैने जदों खैमे ला लै खुद जाके खैमियां दे थल्ले बह के पानी दूरों आना पानी मंगवाण वास्ते सैयदज़ादियां रेत दे टिल्ले ते बह गईयां ने वाह सैयदा ज़ैनब भी जदों अली अकबर दा लाश आया के सैयदज़ादी दे सिर दे बाल नहीं खुले अली ते सुनी दिफा करदे बैठे अल्लाह वास्ते कोई अल्ले तशीह भी बैठा है अपने ज़ाकरा नाल गल कर लवे सैयदज़ादियां दे सिर दे बाल नहीं खुले जदों इमाम हुसैन दा लाश भी आया है सैयदज़ादी दे सिर दे बाल नहीं खुले अज़ीज़ान गिरामी जदों रेत दे टिल्ले ते सैयदज़ादियां बैठियां ने दुनिया दे लालों पानी लेके आए ने आप खुद पानी पीता है आप खुद पानी पीता है पर सैयदज़ादियां उठी बैठियां ने कसम पैदा करना ले करबला तू लेके कूफे तू लेके शाम तक सैयदज़ादी तहज्जुद भी कदा नहीं होने दी और सैयदज़ादी एक नमाज भी कदा नहीं होने दी जदों दुनिया दे ज़ालिमां ने पानी पी लिया है चलन लगे ने कौन सैयदा सकीना जिन्हां दी उम्र 5 तो 6 साल है कई दिन हो गए ने सौ के नहीं वेखिया एक रेत दे टिल्ले दे नाल छोटी जी दाढ़ी है तियां नाल प्यार करने वाले हो जिन्हां दियां तियां करदे अंदर ने मैं मलक दी गल जरूर समझण दे धी सुबह बाप निकले भावें मजदूर होवे भावें गरीब होवे कसम रब दी बाप नूं कोई चीज आखे सुबह तो लेके शाम तक बाप दी दिहाड़ी ना लगे लेकिन शाम नूं लेके आंदा है ये कौन सैयदा सकीना है जड़ी घर तो बाहर कदी कदम नहीं रखिया कौन ज़ैनब ने जड़ियां पैदल चलदियां ने ते लजपाल अली ने एक दिन आखिया सी ज़ैनब पैदल चल लिया कर थोड़ा थोड़ा पैदल चलिया करो अर्ज़ कीती बाबा मैनूं अली अकबर नहीं टुरन देंदा मेरा उधरों वीर गाजी अब्बास नहीं चलन देंदा अज़ीज़ान गिरामी सैयदा
سیدہ سکینہ ریتا چھوٹا جا سرانہ بنایا ہے جب سیدہ جنم ٹھیک لئی ہے کئی دن ہو گئے نے سیدہ دی سو کے نہیں بیکھیا پیرا وچ چالے بے گئے نے عزیزان گرامی قافلہ چل پیا جب قافلہ چلیا سیدہ سکینہ اتھے رہ گیا نے تھوڑا جا دور قافلہ گیا ہے جا حولی دے ہاتھ وچ میری امام علی مقام دا نیزے آلا نیزہ جدید امام علی مقام دا سر مبارک ہے قسم رب دی حولی دے ہاتھ وچ چھٹیا ہے اج زمین دے اندر دنس گیا کہ جدو زمین دے اندر دنس گیا کہ یزیدی زور لا دینے لیکن نیزہ اتا نہیں نکل رہا جدو سیدہ سکینہ نال چلیاں نے کیویں دسا قسم رب دی جس نے دے لجپال حسین دا سر مبارک ہے جس پاسے سکینہ جاندیاں نے وہ تو چہرہ ادھری پھر کے ہو جانا عزیزان گرامی جو نیزہ تھلے کھبا یزیدیاں ٹل مارے آتے نہیں ہوتا نکلے آخرکار اولی بولے ابو ساتھ بولے اوہ شمر جا زین العابدین نو لے کے جس وقت سید زین العابدین گردن چکی ہے گل دے بچڑا توق وزنی ظالمہ پایا ہے عزیزان گرامی جدو دنیا دا ظالم گیا سید زین العابدین نو کوڑے مار دائے سید زین العابدین آندے نے ظالمہ دستے صحیح میں کی قصور کی تاکہ اگے میرے بابا نو شہید کر دیتا ہے دنیا دے ظالمہ میرا جسم جلستا پیا بخار دے نال نا مار دنیا دے ظالمہ جدو کوڑے مار دا لے کے آیا جاتا ہے اور زین العابدین تیرا بابا جڑے نیزے دے وے او نیزہ اتا نہیں نکلنا پیا نا تیرا بابا چلنا پیا ہے امام علی مقام دا شہزادہ جدو سامنے آیا ہے ہاتھ بن کے عرض کردا کہ بابا میں بیمار ہاں بابا میں چل نہیں سکتا بابا کیوں نہیں اگے چل دے پے میرے امام حسین دے لباں وچ آواز آئی ہے اور زین العابدین جی بابا آکھیا پترا جنہ دیاں تیاں پردیس وچ رہ جاواں او باپ کیویں ٹر سکدا ہے اور زین العابدین تیری بہن سکینہ پیچھے ریت ڈلے تے رہ گیاں نے مدینے ال منہ کر کے آواز پیاں دے دیاں نے کربلا منہ کر کے آواز پیاں دے دیاں نے آندے نے آوے دکھ تکلیف جتیاں نو تے دے ماں پیو آن دلا سے آوے دکھ تکلیف جتیاں نو تے دے ماں پیو آن دلا سے پیو نہ ہون تے پتر ہون تھی ویندے وقت بھی پاسے آخری ویلے تے زینب ویدی رہی کہ آسے پاسے تے مت کسے پاسوں آ جاوے میرا غازی پیر عباس عزیزان گرامی میری امام علی مقام نے فرمایا اور زین العابدین میری تھی سکینہ پیچھے رہ گئی ہے جا پھوپھو نو نہ لے کے جا قسم پیدا کرنا لے دی کربلا دے ریتے ڈلے تے سیدادی آواز بھی دے دیے بابا باپ دیاں نو پردیس چھوڑ کے نہیں جاندے بابا تی کلی رہ گئی بابا توڑے تو بغیر نیند نہیں سی آندی بابا تی کلی رہ گئی ہے عزیزان گرامی سید زین العابدین کے حضرت زینب جدو گئیاں نے جا کے سکینہ نو گل نہ لایا گے لے کے جدو چلیاں نے دنیا دے ظالم ہر پاسے جدو کوفے دی سرزمین دے آئیاں نے جڑا باب اعظم دروازہ بڑا دروازہ ہے جدو سیدزادی اتھے آئی ہے آکھیا زین العابدین جی پھوپھو جی آکھیا اس دروازے وچوں میں نہیں لگنا
फौजी क्यों नहीं लगना? आख्या ज़ैन अल आबिदीन कदी मैं अपने बाबा नाल तू शहजादी बन के गुजरदी सा, अज किवें कैदन बन के गुजरांगी? ज़ैन अल आबिदीन ना दुनिया दे ज़ालिमां नूं आखो किसी होर दरवाजे लो लैके काफला टुर जान। जदों इतनी गल कीती है इस दरवाजे ते एक सर मुबारक पिया है, और लबां विचों आवाज़ है मेरी भैन ज़ैनब सबर करके गुजर जाओ। जदों सईदा ज़ैनब ने आवाज़ सुनी है हर पास दुनिया दे ज़ालिम बंद ने बागी आ गए, यजीद नाल लड़न वाले आ गए, हर पासे बागी बागी दी आवाज़ है। दुनिया दे ज़ालिम ढोल पे मार देने, दुनिया के ज़ालिम शराब पर पींदे ने। रब्बे काबा दी कसम जदों सईदा ज़ैनब ने तकिया मेरे वीरां दे लाश करबला दी सरज़मीन च रह गए ने, कौन है जड़ा मैनू भैन कह के बुलांदा पिया? जदों सईदा ज़ैनब ने अज करके छाती मारी है हज़रत इमाम मुस्लिम दा सर मुबारक उत्ते पिया के सईदा ज़ैनब फरमांदियां ने सच्ची ते रब दे कुरान ने आखिया है जेड़ा रब दे राह ते शहीद हो जाए उन्होंने मुर्दा ना आख्या। जे सईदा ज़ैनब सबर करके गुजर गई ने इन्हां बाजारां दे अंदर इमाम हुसैन दा सर लैके हर बाजार दे अंदर चक्कर बनांदे ने। एक खूफी ला यूफी दुनिया दे ज़ालिम हर पासों आवाज़ां देंदे ने, कोई सदके दियां खजूरां सटदे ने। सारी रात सैयदजादियां बाजार दे अंदर खड़ियां रहियां, दुनिया दे ज़ालिम करीब आए ने। अगर सईदा ज़ैनब ने अपने बाबा अली दे लहजे विच खुतबा इरशाद फरमाया, रब दी अब्दो सना बयान की थी, अपने नाना ते दरूद पढ़िया, आख्या दुनिया दे ज़ालिमों पहले खत लिख के मेरे वीर नूं बुलाया जे, अज तुसी दुश्मन बन के सामने आ गए, मेरे वीर नूं शहीद कर दिता है। अजीज़ान गिरामी जदों ना सुनिया ये ते लजपाल अली दी आवाज़ वांगू खुतबा है, शर्म दे मारे घरां विच डर गए। सुबह इब्ने ज़ियाद दे दरबार दे विच सैयदजादियां पेश होईयां। अजीज़ान गिरामी गल मुख्तसर करांगा फिर टाइम ते पहुंचांगा। सैयदजादियां दरबार दे अंदर पेश होईयां ने, हज़रत इमाम हुसैन दा सर मुबारक तशत च रख के पेश किया गया। इब्ने ज़ियाद दुनिया दा ज़ालिम, ओए इब्ने ज़ियाद दुनिया दा ज़ालिम। अज़ीज़ान गिरामी इंज करके इमाम हुसैन दे लबां ते सोटी मारदा है। हज़रत ज़ैद बिन अरक़म ने मेरे नबी दा गुलाम उठ के खड़ा हो गया, आंदा दुनिया दे कमीनिया तेनों पता नहीं है कौन है? ये हुसैन है जेड़ा नबियां दे सुल्तान दे कंधियां ते बैण वाला, ये हुसैन है जेड़ा नबियां दे सुल्तान दी ज़बान चूसन वाला, ये हुसैन है जिन्हों नबियां दे सुल्तान सीने ते लिटांदे सन। अज़ीज़ान गिरामी हजरे अस्वद नूं एक बार मेरे कमली वाले चुमिया होवेगा, 10 मरतबा चुमिया होवेगा, 14 मरतबा चुमिया होवेगा, पर कोई दुनिया दा बंदा नहीं दस सकदा इमाम हुसैन दे लबां नूं मदीने दे ताजदार कितनी बार चुमिया के। ते जदों ज़ैद बिन अरक़म खड़े हुए ने आंदे ने दुनिया दे ज़ालिम शर्म कर, इन्हां लबां नूं नबियां दे सुल्तान चुमदे सन। इब्ने ज़ियाद बोल के आंदा कि अगर तू बुजुर्ग ना होंदा मैं तेरा हुणे सिर कलम कर देंदा। हज़रत ज़ैद बिन अरक़म बोल के आंदे कमीने ओ मेरी बुजुर्गी दा ख्याल ही जेड़ा नबी दे लब चूसदा सी उस हुसैन दा ख्याल नहीं तेनों रहा। अज़ीज़ान गिरामी चंद दिन काफला इत्थे रहा, फिर चलदे हमास दे रस्ते शार्टकट मुल्क शाम अंदर चलिया है। अगुए शिबर नूं पता चलिया कि कुछ लोग मेन रात आंदे पे ने हुसैन का पता चल गया है, साडे कोलों सर जेड़े ने ले लेना लैन। ये हमास दे छोटे रस्ते दे विचों पै गया, पग डंडियां लो पै गया। एक राव दा गिरजा आ के उस राव दे गिरजे दे नाल सर लाए ने, आख्या जाके जल्दी नाल राव नूं बुलाओ। अज़ीज़ान गिरामी जदों राव नूं बुलान लगे, राव दी बीवी ये
رب حاجی دا حافظ جدو انج کر کے چھت دے آیا امام حسین دے چہرے دے کول آیا اے چہرہ حسین دا آگے نبیان دے سلطان دی شکل ہے سونا حسین نورانی چہرہ پیا چمک رہا ہے عجیل دا حافظ رب بول گیا ہے بیگنی کرما والی ہے کتا سونا چہرہ آگے کتنا پیارا چہرہ آگے جدو شبر نے تھلے بلایا ہے اندر راب سانو رات رکھ لے راب دے مقدر بدلن لگے نے رابا کیا تسی پہلے دسو آکاؤں نے جنہ دے سر تو سامنے زیادہ ٹنگے ہوئے جدو اتنی گل کی تھی ادھروں بول کے شمران دے باغی نے رب بول کے اندر توڑا بیڑا گھرک ہو جائے اے چہرے باغیاں دے نہیں ہو سکتے چلو میں تو انہوں بنا دینا جڑیاں سید زادیاں پردے دے اندر نے میں اپنے گھر دے اندر لے جاؤں گا رب نے اپنی گھر علی نو کیا کہ انہاں دی خدمت دے کسر نہ چھوڑے آجے جڑا امام حسین دا سر مبارک ہے انج کر کے تھال دے اندر رب نے رکھیا ہے پھلا دی بکڑیاں لامات رکھیاں نے اتر لا کے ساری رات زیارت پہ کر لاگے ادھی رات دا ویلا ہویا عزیزان گرامی جدو ادھی رات دا ویلا ہویا ہے آواز آئیے راب کمرے تو پیرو جا راب کمرے تو پیرو نے ایک پالکی آئی ہے جدے وچ حضرت اما حوا نے ہر پاس نوری نور چمکدا پیا ہے اپنے پتر حسین دی زیارت کر کے گیا نے پھر حضرت مریم دی پالکی آئی ہے پھر حضرت صفور حضرت موسیٰ دی پین دی پالکی آئی ہے عزیزان گرامی را پھر میں اندر داخل ہون لگا آواز آئی ہے راو جرا پیر نکل جا اور سونے حسین دی نانی اما خدیجہ الکبریٰ ہون لگیاں نے جدو اما خدیجہ الکبریٰ نے راو آندہ ہر پاس نوری نور ہر پاس روشنی روشنی ہے پھر چند لمحہ تو بعد روشنی ختم ہوئی راہ بندہ میں اندر داخل ہون لگا پھر آواز آئی ہے راب بہر ہو جا اور حسین دی ماں زہرا آن لگی ہے میں ایک سوال کرنا تیری میری ماں پتر دے لاشیں دے جائے قسم رب دی برداشت نہیں کر سکتی عزیزان گرامی پر سیدہ فاطمہ سلام اللہ دی جدو پالکی آئی ہے رب ہاتھ جوڑ کے نظرہ چکا کے کھڑا ہے آدھا لوگوں قسم پیدا کرنا لے دی ہر پاس روشنی روشنی ہے سیدہ فاطمہ سلام اللہ اپنے پتر حسین نو مبارک دے دیا نے نالے لبانو چم دیا نے نالے پتر دے رخسار چم دیا نے آدھیاں نے حسین مرازیاں ایو شرط سنان دا دین رہ جائے او دیان رہ جائے او دی شان رہ جائے تے لٹی جائے پاویں چوک حسین دی پر نان دا زندہ اسلام رہ جائے رابطہ جدو سب پالکیاں چلیاں گیا میں کمرے دے اندر داخل ہویا ویکھیا تے حسین دے لب پہل دے نے قرآن دی آواز پیاں دیئے تے رب نے آکھیا ویگا تو کتھوں دا وسدا کاری ہے تے دس کہے قرآن پڑھائے تو کتھوں دا وسدا کاری ہے تے دس کہے قرآن پڑھائی اے میں کوئی کاری نہیں اکھے پڑھ سکدا تے جویں تے قرآن سنائی یا گود رسول دی پلیا گئے تے یا کیر بطول پلائی اللہ جانے کیڑی مجبوری ہے تے کیوں ظالم سانگ چڑھائی آواز اکبر دا میں بابا ہاں اکبر دا میں بابا ہاں تے غازی بیڑا ویرے ایک دین دی خاطر میں تے چھوڑ دیتی اکھے نانے دی جاگیرے لوگ مینو حسین آدھے اور میرا اصل کے نام شبیرے
جدو قافلہ تو چلے ادھروں یزید کمینے نے ملک شام اندر چھٹی کرا دیتی ہے ہر پاسے دنیا دے ظالم کھڑے نے ہر پاسے آوازاں بدلتے نے سیدزادی کربلا دنی مدینے تو لے کے کربلا کربلا تو لے کے کوفہ کوفے تو لے کے شام تک اپنے سر دا وال نے نکڑاؤں دیتا سر تو لے کے قدمہ تک سیدزادی پردے دے اندر نے اور سیدزادی پردے دے اندر ہے عزیزان گرامی جدو ملک شام دے اندر داخل آیا نے دنیا دے ظالم نے چھتاں دے لوگ کھڑے کیتے نے اور میرے گل دل تے ہاتھ رکھ کے سنیا جائے فالیے دے نوجوانا جس بازار دے وچ بندے کھڑے ہون تیری میری بہن نال ہوے اسی بازار والا کے لگ جانے ہیں بچی پوچھے ادھروں کیوں نہ گزر دے ماں بول کے اندر بیٹی کے اندر لوگ کھڑے نے اس تو نہیں لے کے جانا پیا مینوں دستے سیا او چادر تطہیر دیا وارث نے جنہاں دے سر دا وال ننگا ہوندا کے سورج پردہ کردا کے جڑیاں کر تو قدم پیر نہیں رکھیا اج دنیا دے ظالم شامی اپنے چھتاں تے کھڑے ہو کے وعدہ بدل رہے سیدزادی کونے دے وچ کھڑی ہو گئی ہے ابھی دے سوکیا بازار دا نا ہے جڑا یزید دے دربار وچ جاتا ہے اس کونے دے وچ لگ کے سیدزادیاں کھڑیاں ہوئیاں نے ساری رات میرے نبی دیاں نواسیاں کھڑیاں نے اے او زینب ہے جڑی نانا دے مزار تے بھی جاندیاں سن اپنے بابا دے نال جاندیاں سن اے او زینب ہے جڑیاں بنانے دے مزار تے جاندیاں سن 18 ویر سیڈاں تے ہوندے سن پھر نانے دے مزار تے جاندیاں سن اج سیدزادی کونے دے اندر کھڑی ہوئی ہے دنیا دے ظالم لعنت و غضب دے